बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें सच्चाई के रास्ते दिखाए। हम 2-3 प्रोग्राम में कर चुका हूँ अफवाहों के हवाले से, और अफवाहें खबर बनती रही और बन भी रही हैं। तो कल जो एक ख़ास मुलाकात हुई बड़ी, उसमें भी आज सारे अखबारात में बहुत कुछ छपा हुआ है। तो आइए आपको बताते हैं कि अंदरूनी कहानी क्या हुई, हुआ क्या, मसले मसाइल क्या हैं। जबकि मेरी ख्वाहिश यही थी कि ये मामला जो कौमी मफादात के हैं, इनको अदारों को अपनी अपनी हदूद में रह के अगर वो काम करें तो ये मामला जो है तय हो सकते हैं। और अब यही बात हुई है कि तय भी यही हुआ कि अदारे अपने अपने हदूद में रह के काम करेंगे और मामला जो है उनको सुधारा जाएगा कौम के आला मुफाद में। आपसे एक ही दरख्वास्त कि सब्सक्राइब करें, INN को लाइक करें, अपनी राय का इजहार करें, ताकि हमारा और आपका ही राब्ता रहे, और घंटी का बटन भी दबाना ना भूलें। नाज़रीन, सिपह सालार की और कप्तान की मुलाकात हुई, बहुत से गिले शिकवे हुए, बहुत सी बातें हुई, और ये कोई नई बात नहीं है, ये मुलाकातें होती रहती हैं। तो मामला जिस तरह अफवाहें थीं, फिर उनको खबरें बनाया गया, फिर DG ISI के हवाले से बहुत सी बातें बनी कि कप्तान जो हैं वो चाहते हैं कि किसी तरीके से अभी जनरल फैज़ हमीद जो हैं वही DG रहें, और नदीम अंजुम साहब जो हैं उनका अभी वक्त नहीं है, उनको बाद में बनाया जाए। अगर बनाया जाए या जो भी है उनसे पूछ के बनाया जाए, वो चाहें तो वो करेंगे। वो पार्लिमानी निज़ाम है, पार्लिमानी निज़ाम में वज़ीर आज़म के इख्तियारात अपनी जगह। अल्हम्दुलिल्लाह हम और आप जमहूरियत के हामी हैं, और पार्लिमानी निज़ाम में हम यही कुछ चाहते हैं। जमहूरियत का हुस्न यही है कि मुशावरत से और आइन और कानून के मुताबिक सारे काम हों। लेकिन जहाँ अदारों की बात आती है, वहाँ अदारों के अपने मामलात भी होते हैं, और वो मामलात जो हैं उसमें अगर कोई भी मुदाखलत करे तो मामला गड़बड़ हो जाता है। मैंने पहले भी कहा था कि माजी में आपने देखा है, जैसे 12 अक्टूबर के हवाले से, कि जब एक वज़ीर आज़म ने, नवाज़ शरीफ साहब ने अपनी इख्तियारात से तजावुज़ किया और अपनी मर्ज़ी ठोसने की कोशिश की, तो क्या हुआ? इक़्तिदार जाता रहा, मामला गड़बड़ हो गए, तो रियासत को भी नुकसान पहुँचा और आवाम को भी, उनके जज्बात जो थे उनको भी ठेस लगी। लेकिन मामला फिर हमने सीखा कुछ नहीं। अब इस वक्त जो मामला जा रहा था वो भी यही है, और बैठ के तय ये हो गया कि मुशावरत से सब कुछ होगा। मैंने गुज़श्ता रोज़ ये कहा था कि बात मुवक्किलों की है, लड़ाई मुवक्किलों की और रूहानियत तक है, और रूहानियत से लड़ाई चल रही है। और ख़ास तौर पे खातून अव्वल जो हैं वो चूँकि उनका एक अपना एक सब्जेक्ट है रूहानियत के हवाले से, तो उनकी बातें बहुत वज़ीर आज़म मानते हैं। ये मशहूर है, लोगों का कहना है, उनके करीबी जो हल्के हैं वज़ीर आज़म के, वो भी ये कहते हैं कि वो इन चीज़ों को मानते हैं। तो मैं कहा था मुवक्किल काबू नहीं आ रहे, मुवक्किल कुछ और कह रहे हैं और आइन और कानून कुछ और कह रहा है, कौमी अदारे की डिमांड कुछ और है। लिहाजा ये थोड़ा सा एक चपकलश पैदा हुई। अल्हम्दुलिल्लाह सिपह सालार और कप्तान एक मेज़ पे बैठे और मामला तय हो गए, और ये हुआ कि आइंदा मामलात जो हैं चंद दिनों में बिल्कुल सीधे हो जाएंगे। यानी इतना तूफ़ान बदतमीज़ी बरपा हुआ, यानी हमारे मीडिया मैन्स ने, हमारे एंकर्स ने, हमारे जितने भी लोग थे तजियाकार और तबसरे वाले, उन्होंने अपनी अपनी बातें कर ली। जितनी ज़बान थी उतनी बातें निकली, जितने मुँह थे उतनी बातें सुनने को मिली। लेकिन आखिर यही हुआ कि अफ़वाह व तफ़हीम कौम के आला मुफाद में। अच्छा, हम और आप ये कौम के आला तरीन मुफाद का जो सुनने के आदी हैं, तो हमारे कानों को अच्छा इसलिए नहीं लगता कि जब भी ये अल्फाज हमने सुने TV स्क्रीन से या रेडियो से, तो उस वक्त जमहूरियत का बिस्तर गोल हो गया और आमरीत आ गई। लिहाजा हमें ये अल्फाज अच्छे नहीं लगते। लेकिन हकीकत यही है कि हमें आपको और कौमी इदारों के सरबराहों को और बाकी भी सारे जहाँ जहाँ बैठे हैं, जिस अंदाज में काम कर रहे हैं, उन्हें कौमी मुफादात का, आला तरीन कौमी मुफादात का ख्याल रखना चाहिए और बात का बतंगड़ नहीं बनाना चाहिए। अब सूरत हाल क्या है? सूरत हाल ये है कि 2 चीज़ों की लड़ाई है, बाकी चीज़ें सब तय हो गई। मामला ठीक है कि अपने अपनी हदूद में रह के काम करेंगे, लेकिन मामला क्या है? मामला ये है कि नफ्सियाती मसला है कि 4 दिसंबर को सूरज ग्रहण, बहुत से दोषी कह चुके हैं, इसकी निशानदेही भी कर चुके हैं कि उसके असरात हुकूमत पे बुरे पड़ेंगे। तो आप चंद दिन पहले भी सोच लें, माजी में भी देख लें, तो आपको ये नज़र आएगा कि 2 खुतबे हुकूमत के लिए अच्छे नहीं होते। लेकिन लिहाजा हुकूमतों ने हमेशा ही कहा कि अगर जुमे की ईद आ जाए तो उसको नहीं होना चाहिए, क्योंकि 2 खुतबे इक़्तिदार के लिए अच्छे नहीं हैं। कैसा कमाल है, हम लोग कितने नफ्सियाती मरीज़ हैं। अल्लाह ताला ने अगर चाँद को इस अंदाज में तुलू किया कि जुमे को ईद आ रही है और 2 खुतबे होने हैं,
تو اللہ کے مقابلے پہ ہم آپ کیا کر سکتے ہیں کہ 2 خطبے ہم نہیں ہونے دیں گے تو کیا مسئلے حل ہو جائیں گے؟ ایسا نہیں ہوتا، جو لکھا گیا وہ ہو کے رہتا ہے۔ تو اسی طرح بھی یہ ہے، سورج گرہن لگے گا 4 دسمبر کو، اس کے اثرات حکومت پر اچھے نہیں ہوں گے، اس سے پہلے تبدیلیاں نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن آئین اور قانون یہ کہتا ہے کہ DGISI کی جو اپنا تعیناتی ہے، وہ تعیناتی جو ہے وہ 15 نومبر سے پہلے مکمل ہو جانی چاہیے، اس کا نام آ جانا چاہیے، تاکہ جو آئینی اور قانونی طریقہ کار ہے اس سے نپٹا جا سکے، اس سے معاملات بہتر کیے جا سکیں اور اس کے مطابق چلا جا سکے۔ اب 2 تاریخیں ہیں، 15 نومبر اور 4 دسمبر، ان 2 تاریخوں کا مسئلہ ہے، یہ بھی دیکھیں کسی نہ کسی طریقے سے طے ہو جائے گی۔ اور یہ بھی کہا گیا کہ دوبارہ نامزدگیاں ہوں گی اور دوبارہ وزیر اعظم کے پاس جائیں گی، وزیر اعظم ان کی دوبارہ نوٹیفیکیشن جاری کریں گے یا اس میں سے بتائیں گے کہ کس کے لیے وہ رضامند ہیں، کیا ہے۔ اور مسئلہ وہیں پہ آئے گا جہاں پہ میں نے کہا تھا کہ جنرل فیض حمید کہتے ہیں کہ میں اپنی کمانڈ کا ذمہ دار ہوں، میری کمانڈ جو ہے جو کہے گی میں اس کو مانوں گا، اور ظاہر ہے انہیں ماننا چاہیے، ماتحت ہیں، اور خاص طور پہ جو ادارہ ہے ہمارا فورسز کا، اس میں تو کمانڈ کے علاوہ کوئی چیز مانی نہیں جا سکتی، تو معاملات گڑبڑ ہے۔ اب ایک تصویر کا رخ تو یہ ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اتنا بڑا طوفان میڈیا میں برپا ہوا، اتنا شور شرابہ ہوا کہ پتہ نہیں کیا ہونے جا رہا ہے، عمران خان ٹھہریں گے بھی، بچیں گے بھی کہ نہیں بچیں گے، حکومت تبدیل ہو جائے گی، وزیر اعظم تبدیل ہو جائے گا۔ میں نے بھی کہا تھا کہ شاہ محمود قریشی نے اپنی شیروانی سلوائی ہوئی ہے، لیکن اسلام آباد کے ذرائع کہتے ہیں اور بھی کئی لوگ ہیں چھپے رستم جنہوں نے شیروانیاں سلوا کے رکھی ہوئی ہیں۔ جگہ میں نے کہا تھا راجہ پرویز اشرف کی لاٹری نکلی تھی، شہید خاقان عباسی کی لاٹری نکلی تھی، اسی طرح کسی اور کی بھی لاٹری نکل سکتی ہے اگر معاملات سیدھے نہ ہوں۔ لیکن ہماری اور آپ کی دعا یہی ہے کہ معاملات اسی طرح چلتے رہیں اور حکومت جو بھی برسر اقتدار آئے اسے 5 سال پورے ملنے چاہیے، تاکہ ان کی کارکردگی سے اگلے الیکشن میں فیصلہ ہو کہ کس کو عوام نے پسند کرنا ہے، کس کو عوام نے دوبارہ اقتدار میں لانا ہے، کس کو نہیں لانا، کس کو ناپسند کیا ہے۔ اب معاملات کیا ہیں؟ اچھا یہ ہو گیا، سب ہم اور آپ سب، ہماری سیاسی پارٹیاں، اپوزیشن کی پارٹیاں، سب جو کام کر رہی ہیں، جتنی جدوجہد کر رہی ہیں، وہ سب جمہوریت کے لیے کر رہی ہیں، جمہوری اقدار کے لیے کر رہی ہیں، جمہوریت کی بحالی کے لیے کر رہی ہیں، جمہوریت کو پروان چڑھانے کے لیے کر رہی ہیں، جمہوریت کے استحکام کے لیے کر رہی ہیں۔ لیکن کیسا مزیدار بات ہے کہ طوفان برپا ہوا، یہ شور شرابہ ہوا اس بات پہ کہ کپتان میں اور سپہ سالار میں کوئی ناراضگی ہے، اور اب اعلان ہو گیا کہ دونوں پیج پہ ہیں، ایک پیج پہ ہیں، اور میں نے بھی کہا تھا کہ ہیں یہ معاملات چلتے رہیں گے، ہوتے رہتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ لیکن اتنے شور شرابے کے بعد بھی اپوزیشن کہاں ہے اس معاملے میں؟ تماشا دیکھ رہی ہے۔ نواز شریف کا جارحانہ بیانیہ وہ کہاں گیا؟ جو جارحانہ بیانیہ وہ استعمال کرے تھے قومی اداروں کے خلاف، خاموش چپ کا روزہ رکھ لیا۔ مریم کی بات کہاں گئی؟ مریم کی آواز کیوں نہیں نکل رہی؟ اس سارے معاملے میں تماشا ہی بن گئے کہ ان کا قوم کا درد نہیں ہے۔ اب وہ کہاں گئی جمہوریت جو اپنے یہ بات کر رہے تھے کہ سپرمیسی جو ہے وہ عوامی ہونی چاہیے، عوام کی سپرمیسی ہونی چاہیے، ووٹ کو عزت ملنی چاہیے، اب کہاں گئے؟ اس معاملے میں کسی نے کیوں نہیں بیان دیا؟ نہ اپوزیشن بولی، نہ نواز شریف صاحب بولے، نہ مریم بولی، نہ کوئی اور بولا۔ چلیں شہباز شریف کو تو آپ کہہ دیں گے وہ مفاہمتی پالیسی کے حامی ہیں اور ان کے معاملات ہیں، یا ان کو کہہ دیں کہ ان کی کوئی تقریباً پس پردہ کو ڈیل ہو گئی اور وہ اس لیے خاموش ہیں۔ لیکن یہ جو جارحانہ بولنے والے تھے یہ کہاں گئے؟ ان کو چپ کیوں لگ گئی؟ یہ تماشا ہی بن گیا کہ وقت بدلے گا تو ہم پھر آ جائیں گے سامنے۔ ایسا نہیں ہوتا، معاملات بہتری کی طرف جا رہے ہیں، معاملات میں بہتری آ رہی ہے، لیکن موکل یہ کہہ رہے ہیں کہ سورج گرہن جو ہے وہ حکومت کے لیے اچھا نہیں ہے، اور آئین اور قانون یہ کہہ رہا ہے کہ اتنے اہم ادارے کے سربراہ کی تعیناتی جو ہے وہ 15 نومبر سے پہلے ہونی چاہیے۔ ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے جسے بڑا بنا دیا گیا اور بڑا بن گیا، اور ابھی بھی یہ بڑا ہے۔ اگر اس پر عمل درآمد نہ ہوا تو اس سے مزید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں، پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں، اور معاملات جو ہیں وہ کسی اور رخ کی طرف جا سکتے ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی مناسب وقت ہے ایسا، جب خطے کے حالات اچھے نہ ہوں، جب ارد گرد کا ماحول اچھا نہ ہو، تو زیادہ احتیاط کرنی چاہیے۔ تو احتیاط دونوں جانب سے ہونی چاہیے، کاہے کے لیے؟ قوم کے اعلیٰ مفاد میں، اور اعلیٰ مفاد یہی ہے کہ پاکستان کو استحکام ملے، پاکستانی ترقی کریں، خوشحالی کے راہ پر گامزن ہوں۔ ہماری اور آپ کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مسئلے کو بھی حل کر دے، اور ہم اور آپ پرہیز کرنا شروع کر دیں کہ ان باتوں پر ہم ان کو زیر بحث نہ لائیں، ان باتوں پر زیادہ بحث نہ کریں، کیونکہ بہت ہو چکا، بہت بول لیے۔ اب ہم بھی دیکھیں
अगर सियासतदानों ने चुप का रोज़ा रख लिया तो मीडिया को भी चुप का रोज़ा रखना चाहिए, क्योंकि अदारों की लड़ाई में उसमें जल्दी पर तेल नहीं छिड़कना चाहिए। आज इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए उन्वान के साथ, नए मौजू के साथ। आप सलामत रहें, INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपनी राय का इजहार करें, खुश रहें, सलामत रहें। अल्लाह निगहबान।